हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कुछ अरब के लोग यहूदी आलिम के पास गए और उससे कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा क्या सवाल किया जाए कि उनके नबी होने की हकीकत वाज़ेह हो जाए। इसके जवाब में यहूदी आलिम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 सवाल पूछने का कहा, जिनमें से एक सवाल ये था कि अस्हाबे कहफ कौन हैं। लिहाजा फिर इसका जवाब उस वक्त अल्लाह ताला ने सूरह कहफ में फुल वदाहत के साथ जिक्र किया। ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दौर था, जब अल्लाह पाक ने इनको आज के दौर फ़लस्तीन के इलाके में लोगों को इस्लाम की तबलीग के लिए भेजा। ये इलाका उस वक्त रोमन एम्पायर में शुमार होता था और ये लोग मुशरिक यानी बुत परस्त थे। यहाँ एक यहूदी बादशाह की हुक्मरानी थी जो रोमन हुकूमत के बाद अहदी काम कर रहा था। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने यहाँ तबलीग दी तो रोमी लोग आपके मुखालिफ हो गए और आपको गिरफ्तार करके सूली पर लटकाना चाहा, लेकिन अल्लाह के हुक्म से आपको जिंदा आसमान पर उठा लिया गया। इस वाक़ये के कुछ अरसे बाद यहूदी लोगों ने रूमी हुकूमत के खिलाफ बगावत कर दी। लिहाजा इसके रद्द अमल में गुस्सा होकर टेंडस नामी रूमी बादशाह ने यरूशलेम और फ़लस्तीन पर हमला करके इसे मुकम्मल तबाह कर दिया। हत्ता कि बैतुल मुक़द्दस को भी इसने मुकम्मल तबाह कर दिया। इस दौरान इसने 1.5 लाख यहूदियों को कत्ल कर दिया। जो बच्चे कुछ यहूदी थे वो जान बचाकर फ़लस्तीन से निकल गए और बस ईसाई लोग जो ईसा अलैहिस्सलाम को मानते थे और जो ईसा अलैहिस्सलाम के ईमान की पैरोकार थे वही फ़लस्तीन में मौजूद रह गए। दोस्तों, इस ज़माने में तकीदूस नामी बादशाह की हुकूमत थी जो कि रूमी था और बुत परस्त था। लिहाजा इसकी हुकूमत में मौजूद ईसाई लोगों पर जुल्म करना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले या इनके चंद नौजवान लोगों को एक दिन अपने दरबार पर बुला लिया और इनसे कहा कि मैं तुम्हें 3 दिन की मोहलत देता हूँ। तुम अपने नए दीन यानी ईसाइयत छोड़ दो, वरना मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। दोस्तों, ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार ये नौजवान लोग अस्हाबे कहफ थे, जिनके वाक़ये का जिक्र कुरान पाक की सूरह कहफ में वदाहत से मौजूद है। इन नौजवानों ने जब धमकी सुनी तो शदीद परेशान हुए, क्योंकि वो इस बादशाह से लड़ने की हिम्मत नहीं रखते थे और ना ही इस शहर में रहकर ईसाई तालीमात को जारी रख सकते थे और तकियादूस बादशाह इन्हें कत्ल कर देता। लिहाजा उन्होंने शहर छोड़कर भाग जाने का फैसला किया और अल्लाह पर भरोसा करते हुए शहर से निकल गए, ये सोचते हुए कि अल्लाह पाक ही हमारे लिए कोई फ़ैसला करेगा और हमारे लिए कोई नया रास्ता बनाएगा। यहाँ तक कि वो पहाड़ के गार में जाकर छुप गए और कुछ वक्त के लिए सोने लेटे, लेकिन अल्लाह पाक का ऐसा मौज़ा हुआ कि वो सोते रहे और सोते सोते 300 साल का अरसा गुजर गया, यानी 300 साल तक ये सोते रहे। तकियादूस ने जब इनकी तलाश की तो पता लगा ये लोग इस गार में मौजूद हैं। तो तकियादूस गज़बनाक हुआ और गुस्से में आकर उसने हुक्म दिया कि वो गार को पक्की दीवार लगाकर बंद कर दिया जाए ताकि ये लोग इसी गार में रहते ही मर जाएं। ये काम जिसके ज़िम्मे दिया वो बहुत नेक आदमी था। उसने अस्हाबे कहफ के नाम, उनकी तादाद और पूरा वाक़या एक तख्ती पर लिखा और तांबे के संदूक में रख कर दीवार की बुनियादों में रख दिया। इस 300 साल के दौरान तकियादूस बादशाह मर गया और कई बादशाहों की हुकूमत आई और चली गई। यहाँ तक कि रोमन एम्पायर ने भी ईसाइयत इख्तियार कर ली। 300 साल के बाद बदरूस नामी बादशाह की हुकूमत आई जो एक नेक दिल बादशाह था। इसने 68 साल तक शान व शौकत से हुकूमत की। इसके दौर में लोगों को मरने के बाद दोबारा जिंदा किया जाने पर और क़यामत का यकीन ख़त्म हो गया। तो ये बरदूस बादशाह ने अपनी कौम का ये हाल देखा तो तन्हाई में संजीदा हुआ और एक रोज़ अपने महल की तन्हाई में जाकर अल्लाह से बेकरारी से दुआ करता कि ए अल्लाह, कुछ ऐसा मौज़ा दिखा कि मेरी कौम के लोगों का ईमान फिर से ताज़ा हो जाए, इन्हें क़यामत का और मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किया जाने का और एक खुदा की इबादत करनी है इसका यकीन हो जाए। अल्लाह पाक ने इसकी ये दुआ कबूल फरमाई। लिहाजा इस दौर में एक चरवाहा अपनी बकरियों को चराने के लिए इस गार के पास पहुंचा। ये वही गार थी जिसमें अस्हाबे कहफ मौजूद थे और इसमें सो रहे थे। इस चरवाहे ने इस दीवार को चंद लोगों के साथ मिलकर गिराया तो इस दीवार को गिराने वालों पर ऐसी हैबत और खौफ तारी हुआ कि सब घबरा कर वहाँ से भाग गए। यूं फिर अल्लाह पाक के हुक्म से अस्हाबे कहफ नींद से बेदार हुए और एक दूसरे से सलाम व कलाम में मशगूल हो गए और कहने लगे कि हम कितना सोए हैं। तो कोई कहता कि एक दिन और कोई कहता कुछ पल। जब इन्हें भूख लगी तो अस्हाबे कहफ ने अपने एक साथी से कहा,
جس کا نام یملیکا تھا کہ تم بازار جاؤ اور خاموشی سے کھانا لے کر آؤ اور یہ بھی دیکھنا کہ تکیہ دوست اب لوگوں کے بارے میں کیا ارادہ رکھ رہا ہے۔ جب یملیکا غار سے نکل کر بازار پہنچے دیکھ کر حیران ہو گئے اور سوچنے لگے کہ ایک دن میں پورے شہر میں اسلام یعنی عیسائی کا چرچا اور بڑی بڑی عمارتیں نظر آ رہی ہیں، حتیٰ کہ لوگ اعلانیہ عیسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھ رہے ہیں۔ اور اس کشمکش میں یہ یملیکا ایک دکان پر کھانا لینے پہنچے اور کھانے کی قیمت میں تکیہ دوست کے زمانے کے سکے دکاندار کو دیے، جو ظاہر 300 سال پہلے کے تھے اور اب بند ہو چکے تھے، حتیٰ کہ اس سکے کو کوئی پہچاننے والا بھی باقی نہ رہا تھا۔ دکاندار نے یہ سکے دیکھے تو اسے شک ہوا، شاید اسے پرانا کوئی خزانہ مل گیا ہے، لہٰذا اس نے یملیکا کو سپاہیوں کے سپرد کر دیا تاکہ وہ اس سے خزانے کا پوچھ سکیں۔ پھر سپاہیوں نے یملیکا کو پکڑا اور اس سے سوال کرنے لگے کہ بتاؤ کہ وہ خزانہ کہاں ہے۔ جواب میں یملیکا نے کہا، میرے پاس کوئی خزانہ موجود نہیں ہے، یہ ہمارے ہی سکے ہیں۔ سپاہیوں نے کہا، ہم کیسے مان لیں کیونکہ یہ سکے اب ہیں ہی نہیں، یہ سکے تو پرانے دور کے ہیں، جبکہ تم ابھی جوان ہو، لہٰذا سچ سچ بتاؤ کہ معاملہ آخر کیا ہے تاکہ کوئی مناسب حل نکالا جا سکے۔ جواب میں یملیکا نے کہا کہ پہلے یہ بتاؤ کہ تکیہ دوست بادشاہ کا کیا حال ہے۔ سپاہیوں نے یہ نام سنا تو کہا، یہ بادشاہ آج پوری روح زمین پر کوئی نہیں ہے، لیکن ہاں ہم نے اس کے بارے میں سنا ہے کہ یہ ایک بت پرست تھا، اسے مرے تو تقریباً 300 برس سے زیادہ ہو گئے ہیں۔ یہ جواب سن کر یملیکا حیران اور پریشان ہو گیا اور سپاہیوں کو بتایا کہ کل ہی ہم اس کے شر سے اپنے ایمان اور جان بچا کر بھاگے تھے اور میں اور میرے ساتھی قریب ہی ایک غار میں چھپ گئے تھے اور میرے ساتھی ابھی بھی اس غار میں موجود ہیں، تم لوگ میرے ساتھ چلو اور انہیں خود دیکھ لو۔ سپاہی اور شہر کے لوگ کثیر تعداد میں اس غار کے پاس پہنچے تو اصحاب کہف اپنے ساتھی کا انتظار کر رہے تھے کہ یملیکا نے آنے میں بہت دیر کر دی اور شاید تکیہ دوست نے یملیکا کو گرفتار نہ کر دیا ہو۔ جب لوگ غار کے پاس پہنچے تو اصحاب کہف سمجھے کہ تکیہ دوست کی فوج غار تک آ پہنچی ہے اور اب ہمیں گرفتار کر لے گی، لہٰذا وہ اللہ کے ذکر اور حمد و ثنا میں مصروف ہو گئے۔ سپاہیوں نے اس جگہ کی جانچ پڑتال کی تو سپاہیوں نے تانبے کا صندوق برآمد کیا اور اس نے کھولا اور تختی کو نکال کر پڑھا تو اصحاب کہف کے نام اور یہ لکھا ہوا تھا کہ یہ ایک مومنوں کی جماعت ہے اور تکیہ دوست بادشاہ کے ڈر سے اپنے ایمان بچائے اس غار میں چھپے ہیں اور تکیہ دوست نے غصے میں آ کر اس غار کو بند کر دیا ہے، لہٰذا جب بھی یہ غار کھلے تو لوگ اصحاب کہف کا حال یہاں سے معلوم کر سکیں۔ سپاہی یہ دیکھ کر حیران ہوئے اور کچھ سمجھ نہ آیا تو آپ نے اپنے بادشاہ بردوس کو بلایا۔ بردوس بادشاہ نے جب یہ خبر سنی تو فوراً اپنے ہمراہ ساتھیوں کے ساتھ اس غار کے پاس آ پہنچا۔ اصحاب کہف نے اس غار سے نکل کر سارا معاملہ بیان کیا۔ بردوس یہ سب سن کر سجدہ گزار ہو گیا اور اللہ کا شکر کیا کہ اے اللہ میری دعا قبول ہو گئی، تو نے ایسی نشانی ظاہر کر دی کہ لوگ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کا یقین ضرور کریں گے۔ پھر اس کے بعد اصحاب کہف نے بردوس بادشاہ کو دعا دی کہ اللہ تمہاری بادشاہی میں برکت کرے، اور سلام کرنے کے بعد دوبارہ اسی غار میں جا کر سو گئے اور وہیں جا کر سو گئے جہاں سے بیدار ہوئے تھے۔ اصحاب کہف کی تعداد کے بارے میں حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ اصحاب کہف کی تعداد 7 ہے، جبکہ 8واں ان کا کتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان کے نام یہ تھے: یملیکا، مشکینہ، مشرینہ، گورنوش، ممروش، شانوش، اور ساتھ ایک چرواہا تھا جو ان کے ساتھ چل پڑا تھا جس کا ذکر آپ نے نہیں فرمایا، جبکہ 8واں جو ان کا کتا تھا اس کا نام کثیر تھا۔ 300 سال اصحاب کہف سوتے رہے اور نہ ہی ان کا جسم میں کوئی تبدیلی آئی۔ ایسا سوچنے پر تو ممکن نہیں، لیکن اس تمام جہانوں کو پالنے والا، اس دنیا کی تخلیق کرنے والا اور اس دنیا کے نظام کو چلانے والے کے لیے کچھ بھی ممکن نہیں۔ یہ تو بس انسانی سوچ ہے جو کبھی بھی ادھر تک نہیں جا سکتی۔ بے شک اللہ کے لیے سب کچھ کن فیکون کی دوری پر موجود ہے۔ خدا حافظ۔